अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। 9 मई के हवाले से आज आर्मी चीफ ने भी लाहौर का दौरा किया। उस मौके पे उन्होंने वहां ये भी कहा कि जो 9 मई के असल मुजरिम हैं उनको हिसाब देना होगा। ये सामने आप देख सकते हैं, मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। उसमें और भी उन्होंने बातें की। जो आम लोग जिनको वर्गलाया गया था उनको पहले शक का फायदा दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के कहने पे, लेकिन जो असल मुजरिम है, जो असल रहनुमा है, उनसे किसी किस्म की कोई ढील नहीं की जाएगी, उनको किसी किस्म की कोई डील नहीं दी जाएगी और सख्ती से उनके साथ निपटा जाएगा। आइन और कानून के मुताबिक आर्मी चीफ ने वहां पे और भी बहुत सारी बातें की, सोशल मीडिया के हवाले से भी बातें की, डिजिटल टेररिज्म के हवाले से बातें की कि वहां पे दहशतगर्दी की जा रही है डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। इस किस्म की बातें उन्होंने की। उसके साथ साथ 9 मई के हवाले से मरियम नवाज साहिबा ने भी जिनाह हाउस का दौरा किया। वहां पे उन्होंने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बहुत सारी तनकीद की, बहुत सारे इल्जामात लगाए, वही इल्जामात जो पहले भी उनके ऊपर लगते रहते हैं। एक और जो आज इंपॉर्टेंट पेशरफ्त हुई, इमरान खान साहब से साबिक सदर, जी हाँ जी, साबिक सदर आरिफ अलवी साहब की मुलाकात हुई जेल के अंदर। और आरिफ अलवी साहब को खान साहब ने लगता है कि कोई इंपॉर्टेंट जो है कोई टास्क दिया या मिशन दिया है, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल में आरिफ अलवी साहब को बाहर से अप्रोच किया गया है और उनको कहा गया है कि जाके इमरान खान को आप समझाएं और चीजों को थोड़ा सा काम डाउन करें। आरिफ अलवी साहब से जब पूछा गया, मुख्तलिफ वहां पे क्वेश्चन हुए, वो भी मैं बताता हूं। पहले तो उन्होंने कहा कि फौज की सियासत में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, ये आपका काम नहीं है, आरिफ अलवी साहब ने ये कहा। उसके साथ साथ साबिक सदर आरिफ अलवी साहब ने कहा कि माफी मजलूम को नहीं जालिम को मांगनी चाहिए, फौज की सियासत में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, सियासत का आपसे कोई ताल्लुक नहीं या फिर सियासत में आपका कोई काम नहीं। ये कहना कि मुल्क के 70% लोग गलत हैं, चंद लोग सही हैं, ये कहां की मंतक है। वो जो कहा जा रहा है ना कि जी सिर्फ चंद लोग गलत हैं बाकी सारे सही हैं, जमीनी हकायक जो है इससे बरअक्स है। अच्छा, अब जिस तरह ये सदर आरिफ अलवी साहब को भी वहां पे भेजा गया, हुकूमत भी कह रही है किसी किस्म की कोई माफी नहीं दी जाएगी। सुबह से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, मीडिया के ऊपर भी उनको मुकम्मल गद्दार साबित कर दिया। अच्छा, इंटरेस्टिंगली आज से 1-2 दिन पहले तक मीडिया पे बैठ के हुकूमत वाले कह रहे थे जी हम तो पीटीआई से बात करेंगे। राना साहब कह रहे थे, राना सनाउल्लाह साहब के, वो तो हमें इशारा दे दें तो हम चले जाएंगे उनसे बात कर दें। लेकिन आज सुबह से जो है तमाम जमात, तमाम हुकूमती ताज जो है तहरीक इंसाफ वालों को वो गद्दार साबित करने के ऊपर जो है ना वो तुले में, और कह रहे हैं जो तहकीकात हुई हैं उसमें भी जो है वो साबित हो गया कि कौन कसूरवार है। इसी वजह से वो जो तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं कि जी ये खटपुतली है, इनको जो कहा जाता है ये लोग कह देते हैं, लिहाजा हम इनसे बात ही नहीं करेंगे। अगर हमने बात करनी है तो हम फिर उनसे बात करेंगे कि जो फैसला साज है। अच्छा, अब आरिफ अलवी साहब को क्यों एक्टिवेट एकदम से वो हुए हैं, क्यों उनको इजाजत दी है? वैसे तो किसी को इजाजत ही नहीं दी जाती इमरान खान साहब से मिलने की। जहां पे मुझे ये लगता है कुछ पार्टी के जराये अंदर से बताते हैं और कुछ मेरा ये जो तज्जिया है कि चीजें इस नहज पे पहुंच गई हैं कि वहां पे चीजों को अब काम डाउन करना जरूरी है। और सदर ममलिकत, साबिक सदर ममलिकत इसमें इंपॉर्टेंट किरदार अदा कर सकते हैं। मौजूदा सदर ममलिकत इसमें ठहंगे का किरदार भी अदा नहीं कर सकते। वो जो कहते हैं ना जी किरदार अगर किसी का होगा तो जरदारी साहब का होगा, उनका उतना ही होता है जितना उनको टास्क दिया जाता है, या फिर वो जो बंद कमरे में बैठ के जो उन्होंने चीजें करनी होती हैं। जब अवामी मूड चेंज करना हो तो वहां पे फिर अवामी लीडर से डील करना पड़ता है, अवामी लीडर को कहना पड़ता है कि जनाब कोई इसके ऊपर कुछ देखें, सूरत हाल मुनासिब नहीं है। पर एनीवे, अब वो इमरान खान साहब को एंगेज करेंगे, किस तरफ चीजों को लेके जाएंगे। अब हुआ ये है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी इस सिस्टम के अंदर मियां साहब के साथ ज्यादती भी हुई, बीबी के साथ ज्यादती भी हुई, ये भी हुआ, वो भी हुआ, तो इमरान खान के साथ ऐसा क्या हो गया कि चीजें इस नहज पे पहुंच गई। अच्छा, अब ये जो नवाज शरीफ साहब की सियासत है, आप कुछ माह पीछे चले जाएं, जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी, 1.5-2 साल पीछे चले जाएं, जब मियां साहब मुल्क से बाहर थे तो वो क्या कहते थे? वो इल्जामात लगाते थे इदारों के ऊपर, बल्कि खलाई मखलूक, अब न्यूट्रल हर किसी को याद है, लेकिन खलाई मखलूक की जो टर्म है ये मियां साहब ने दी थी और ये जलसों में देते थे। जब उनको अदालत ने नाइल करार दिया था कि खलाई मखलूक ने ये कर दिया, खलाई मखलूक ने वो कर दिया, और उस वक्त वो इदारों के खिलाफ बात करते थे। फिर बाहर जाके उन्होंने बात की, वहां से एक दफा किसी मेजर जनरल इरफान साहब का उन्होंने नाम लिया था कि ये किसी एहसास इदारे में, और उन्होंने मरियम बीबी को कहा है कि हम ये कर देंगे और अगर कुछ हुआ तो वो जिम्मेदार है। बाकायदा उन्होंने नाम लेके, आज जो लोग कहते हैं ना जी इमरान खान साहब ने कहा है कि जी ये जिम्मेदारों का वो होगा, मियां साहब ने बाकायदा नाम लेके कहा था। अनफॉर्चुनेट है, नहीं होना चाहिए जो अभी हो रहा है, ये पहले हो रहा है। मैं सिर्फ आपको एक मिसाल दे रहा हूं कि ये चीजें पहले भी होती रही, लेकिन चीजें इस नहज पे क्यों नहीं पहुंची, उसकी कुछ वजूहत है, उनको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब जिस तरह मैंने कहा कि वो अपना नैरेटिव बनाने की कोशिश करते रहे, लेकिन उस वक्त उनके पास उस तरह पॉपुलैरिटी नहीं थी। अब तो बिल्कुल ही नहीं है, उस वक्त भी उस तरह पॉपुलैरिटी नहीं थी
کہ وہ ایک نیریٹو بنا سکیں. اس وقت عمران خان صاحب کے پاس بہت بڑے پیمانے کے اوپر جو ہے نا جسے آپ کہہ سکتے ہیں عوامی تائید ہے, یعنی عوام کا ایک بڑا طبقہ ان کو سپورٹ کرتا ہے اور اس وجہ سے ان کا نیریٹو ہر جگہ پہ جاتا ہے. اور دوسرا, ان کی سیاست اور عمران خان کی سیاست میں فرق ہے. وہ کبھی اچھا کہتے تھے, کبھی برا کہتے تھے, کبھی الزام لگاتے تھے, کوئی بات چیت چلتی تھی, کوئی پیغام آتا تھا تو 6 مہینے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ خاموش ہو جاتے تھے. یہ کوئی بات نہیں کرتے تھے, کوئی بیان نہیں دیتے تھے, میڈیا سے بات نہیں کرتے تھے. لیکن عمران خان کی حکومت کا جس دن سے خاتمہ ہوا, کوئی دن نہیں ہے, ایک دن بھی ایسا نہیں ہے جس دن انہوں نے سیاست نہ کی ہو, جس دن انہوں نے بیان نہ دیا ہو. جب ان کو گولیاں بھی لگی تو وہ کنٹینر سے باہر نکل رہے تھے تو انہوں نے اپنا ہاتھ ایسے کیا ہوا تھا, اس وقت بھی ایک پولیٹیکل میسج دے رہے تھے. اسپتال سے, بستر سے انہوں نے جناب وہاں سے بھی سپیچ کی. پھر اب وہ جیل چلے گئے ہیں تو جب بھی ان کو موقع ملتا ہے وہ صحافیوں کو کچھ کہتے ہیں اور وہ پولیٹیکل نیریٹو کو ڈومینیٹ کرتے ہیں. تو یہ جو کہنا ہے کہ جی اس سسٹم کے اندر تو دوسروں کے ساتھ بھی زیادتیاں ہوئیں تو پہلے کیوں نہیں ایسا ہوا, یہ بات درست ہے کہ سسٹم کے اندر دوسروں کے ساتھ بھی زیادتیاں ہوئیں اور دوسروں نے بھی زیادتیاں ایکسپیرینس کی, ان کے ساتھ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک انفیئر جو ہے ہو سکتا ہے فیصلے ہوئے ہوں, لیکن ان کا وہ ایکسپیرینس تھا. اس دفعہ ایشو یہ ہے کہ پہلی دفعہ سسٹم عمران خان کی سیاست کو ایکسپیرینس کر رہا ہے. باقی سب کے ساتھ زیادتیاں ہوئی, سب نے وہ ایکسپیرینس کی. عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ بھی جو ہے وہ ناانصافی ہوئی, ہم نے بھی وہ ایکسپیرینس کی. لیکن اس دفعہ جو فرق یہ ہے کہ عمران خان کی سیاست کو سسٹم پہلی دفعہ ایکسپیرینس کر رہا ہے کہ جب کوئی بندہ اس طرح کی سیاست کرنا شروع ہو جائے تو پھر کیا کریں. یہ ایکسپیرینس سسٹم کے لیے نیا ہے. تو اس وجہ سے آپ بہت زیادہ وہ جسے آپ کہتے ہیں نا کہ لگتا ہے اس طرح ہے کہ بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں, آپ عدالت میں چلے جائیں وہاں پہ بھی اس طرح کے ریمارکس ہوتے ہیں, کسی اور طرف سے بھی کوئی معزز شخصیت اس طرح کے ریمارکس دیتی ہے. تو جب تک یہ معاملات کو کول ڈاؤن نہیں کیا جائے گا, چیزوں کو آگے نہیں بڑھایا جائے گا, تو یہ ہجان کی کیفیت رہے گی. اب حکومت نے وہ جو نئی ڈیجیٹل رائٹس کی پروٹیکشن کی سائبر کوئی ایجنسی وغیرہ بنا دی ہے. اب آپ دیکھ لیں حالت اس ملک میں ڈیجیٹل رائٹس کی حالت یہ ہے کہ 80 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں اس ملک میں ٹویٹر بند ہے, ایکس بند ہے, ڈیجیٹل پلیٹ فارم تک لوگوں کی رسائی ممکن نہیں ہے. تو وہاں پہ آپ کیا ڈیجیٹل رائٹس لوگوں کے پروٹیکٹ کریں گے؟ سمجھنے کی بات ہے. دنیا کیا دیکھے گی کہ جناب ادھر کیا ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکٹ ہو رہے ہیں. اچھا, ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ, آج آپ کو پتا ہے ملک بھر میں اسکول کے بچوں کی ریلیاں وغیرہ بھی ہوئیں, دیگر جگہوں پہ بھی ریلیاں ہوئیں 9 مئی کے حوالے سے. پی ٹی آئی والے لوگ بھی باہر نکلے, انہوں نے بھی ریلیاں کی. اسلام آباد میں بیرسٹر غور صاحب نکلے تھے, ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی بڑے عجیب طریقے سے, گلے سے پکڑ کے. وہ بھی ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے. دوسری جانب تحریک انصاف کے اندر کے جو اختلافات ہیں وہ بھی جناب کھل کے سامنے آ رہے ہیں. اب یہ جو خبر سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب کو پی ٹی آئی کی کور کمیٹی سے بھی نکال دیا گیا اور پولیٹیکل کمیٹی سے بھی نکال دیا گیا ہے. عمران خان کے کہنے پہ یہ عمر ایوب صاحب کا کہنا ہے, انہوں نے یہ میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ جو ہے تفصیلات شیئر کی اور کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ شیر افضل مروت صاحب کو ان دونوں کمیٹیز سے نکال دیا جائے اور ان کو آؤٹ کر دیا گیا ہے, سائیڈ لائن کر دیا. اچھا, اب جو 9 مئی کے حوالے سے جس طرح پہلے بھی میں نے پچھلا ولاگ بھی جو بنایا تھا اس میں کہا تھا کہ جو لوگ قصوروار ہیں ان کو سزائیں دیں, ان کے مقدمات چلائیں, آئین اور قانون کے مطابق ان کے خلاف چلان پیش کریں, صحیح طریقے سے تحقیق ہو تاکہ دودھ کا دودھ ہو اور پانی کا پانی ہو. لیکن اس کو جس طریقے سے ڈیل کیا گیا اس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ کمپلیکیٹڈ ہوا. اب یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی آج اس کے اوپر پوری ایک تھریڈ ٹویٹ کی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جو 9 مئی 2023 کو ہوا تھا عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد جو ہے وہاں پہ ملک بھر میں مظاہرے ہوئے تھے, لوگوں کو پکڑا گیا, پولیس نے پکڑا, فوجی حکام نے پکڑا, فوجی عدالتوں میں مقدمات چلائے جا رہے ہیں, لوگوں کو بار بار جو ہے اس میں رکھا گیا, قید میں رکھا گیا, حبس بیجا میں رکھا گیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایمنیسٹی ہیز آبزروڈ اوور دا لاسٹ ایئر دیٹ اسکورز آف پروٹیسٹرز ریمین ان کسٹڈی امپلیکیٹڈ ان ملٹیپل کیسز. یہ وہی بات جو صبح میں کر رہا تھا کہ آپ ایک کیس اگر کسی کے اوپر ہے جینون تو وہ بنائیں, ان کو سزائیں دیں. اتنے زیادہ کیس ٹھوک دیے کہ وہ جناب پوری چیز ہی کنٹروورشل ہوگی. آج عالمی سطح کے جو بین الاقوامی انسانی حقوق کے ادارے وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنے زیادہ کیسز میں آپ نے لوگوں کو امپلیکیٹ کیا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب لوگوں کو بیل نہیں دی جا رہی ہے, بار بار لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے. پھر خواتین کا بھی ذکر ہے کہ ان کو جو ہے گرفتار کیا گیا, ان کو بیل نہیں دی گئی. یاسمین راشد صاحبہ کا ذکر ہے, سنم جاوید کا ذکر ہے, عالیہ حمزہ ملک کا ذکر ہے. اینڈ وائلیشن آف دیئر پری ٹرائل رائٹس, جو ان کے رائٹس ہیں ان کو وائلیٹ کیا گیا. اور انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ دیر ہیز بین اے پیٹرن آف فائلنگ نیو کیسز اینڈ اریسٹ آفٹر بیل از گرانٹیڈ ان ایگزسٹنگ کیسز
टू कीप प्रोटेस्टर्स अंडर कस्टडी। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, उन्होंने कहा कि जब किसी को बेल मिल जाती है तो नया केस करके दोबारा उसको अंदर कर देते हैं। तो ये सारा चीज तो इन्होंने खुद कॉम्प्लिकेट की है। अब इसको क्या आलमी सतह पे कोई मानेगा? फिर उसमें उन्होंने फौजी अदालतों का भी जिक्र किया है। अगर लोग आप शवाहिद हैं, बार बार कहा जाता है, हुकूमत कहती है हमारे पास शवाहिद है, शवाहिद सही तरीके से मुकदमा चलाएं, चलान पेश करें, जिनके शवाहिद हैं दहशतगर्दी की अदालतों में चलाएं, दीगर अदालतों में चलाएं, फौरन उनको फारिग करें, उनको सजाएं दें ताकि मामला खत्म हो, तहकीकात करवाएं। लेकिन इस तरीके से, जिस तरीके से इसको हैंडल किया गया, उसकी वजह से ये मामला जो है मुल्क में नहीं आलमी सतह के ऊपर एक कंट्रोवर्शियल मामला बन चुका है और अब इसके ऊपर बहुत सारे सवालात उठते हैं। तो जरूरत इस अमर की है कि इस मामले को मेरिट के ऊपर डील किया जाए। जो लोग मुलविस हैं उनको सजाएं दी जाए। खामखा पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए और सियासी बयानियां बनाने के लिए अगर इसको इस्तेमाल किया जाएगा तो मेरे ख्याल में फिर उसके तो वो डिजायर्ड इफेक्ट्स नहीं आएंगे जो हुकूमत अचीव करना चाहती है कि जनाब हमारा कोई सियासी बयानिया बन जाएगा। वैसा नहीं होगा, उल्टा मजीद कंट्रोवर्सी जनरेट होगी। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।